बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद अरशद और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज इमरान खान अडयाला जेल में सख्त गुस्से में थे। उन्होंने बैरिस्टर गौहर अली खान को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से फारग करने की हदायत जारी कर दी है। इसके अलावा इमरान खान ने बड़े अहम ऐलानात किए हैं, वो आपके सामने रखूँगा। आज सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की एक समाअत होनी थी, लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंचे हैं, बल्कि उन्होंने एक ख़त लिखा है। उस ख़त में क्या है और उस ख़त के रद्दमल में काजी फायज ईसा ने क्या फ़ैसला किया है, ये भी आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा आज तोशा खाना 2 केस में जो है अडयाला जेल में समाअत हुई है, इसके हवाले से आपको अपडेट करूँगा। अलीमीन गंडापुर ने अदालत के बाहर मीडिया से बड़ी अहम गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू क्या है वो भी आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा में शहबाज शरीफ ने खड़े होकर ये कहा था कि हम भारत की किसी भी किस्म की जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। तो वहाँ इंडिया की फर्स्ट सेक्रेटरी मौजूद थी और उन्होंने शहबाज शरीफ को क्या जवाब दिया, ये बड़ा दिलचस्प है और शर्मिंदगी का बायस भी है इस हुकूमत के लिए, वो आपके सामने रखूँगा। ये BBC की रिपोर्ट है। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान ने IMF से जो कर्जा लिया है उस कर्जे से अब अशराफिया की मौजें लगी हैं और इन्होंने 79 गाड़ियाँ खरीदी हैं। ये गाड़ियाँ किन को दी जाएंगी, ये भी पूरी मुकम्मल डिटेल आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा नाज़रीन, अडयाला जेल में बुशरा बीबी के साथ जो इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, नईम हैदर पंजोथा जो कि बुशरा बीबी के वकील हैं, उन्होंने इस वाक़े को बयान किया है और इसके ऊपर रद्द-ए-अमल भी दिया है, वो क्या आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने इस हुकूमत को जाली करार दिया है और उन्होंने कहा है कि मैं किसी भी सूरत में इस हुकूमत को आईनी तरमीम के लिए वोट नहीं दूंगा। लेकिन हुकूमत ने भी एक दावा किया है, वो दावा क्या है वो भी आपके सामने रखूँगा। तो वीडियो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बता दूं कि पिंडी में जो एहतजाज था उसको ख़त्म कर दिया गया था। इस हवाले से आज अडयाला जेल में इमरान खान ने एक अहम पैगाम जारी किया है, बड़ी अहम गुफ्तगू की है, वो आपके सामने रखता हूं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने रावलपिंडी में एहतजाज ख़त्म करने पर PTI क़यादत पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए बैरिस्टर गौहर अली खान को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने का हुक्म दिया है। अडयाला जेल में PTI रहनुमाओं से दौरान गुफ्तगू उनसे सवाल किया कि एहतजाज मौखर करने का फ़ैसला किसका था। ये इमरान खान ने सवाल किया कि एहतजाज मौखर करने का फ़ैसला किसका था, जिस पर आज़म स्वाति ने उन्हें बताया कि चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने एहतजाज मौखर करने की कॉल दी थी। आज़म स्वाति ने इस मामले पर इमरान खान को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि हमारा एहतजाज बड़ा ज़बरदस्त था, लोगों ने मज़ाहमत की और शाम तक लड़ते रहे। जिस पर इमरान खान ने इनसे पूछा कि अगर एहतजाज कामयाब था तो मौखर क्यों किया गया, ये इमरान खान ने उनसे पूछा। आज़म स्वाति का जवाब सुनकर इमरान खान ने बरहमी का इजहार किया और हुक्म दिया कि बैरिस्टर गौहर आदमी जो है वो बुज़दिल आदमी है, उसे फारग किया जाए। दौरान ब्रीफिंग इमरान खान ने आज़म स्वाति पर भी बरहमी का इजहार किया। उनसे पूछा कि आपको यहाँ सफाइयाँ देने के लिए भेजा गया है। बानी PTI ने पार्टी रहनुमाओं को हदायत की कि अगले जुमे को D चौक पर एहतजाज की कॉल दें, जो मर्जी हो जाए, चाहे 2 दिन लगें, हर सूरत D चौक पहुंचना है। इमरान खान ने कहा कि अगर अलीमीन गंडापुर लियाकत बाग पहुंच जाता तो बड़ा लीडर बन जाता। मेरे और अवाम के दरमियान कोई गलत फहमी नहीं है, अवाम फैसला कर चुकी है, क़यादत अपना फैसला कर ले, ये उन्होंने कहा है। उन्होंने कहा है कि जो बैरिस्टर गौहर हैं वो बुज़दिल आदमी हैं, उनको पार्टी चेयरमैन के ओहदे से फारग किया जाए और मेरे ख्याल से पार्टी का जो नया चेयरमैन होगा वो असद कैसर होगा, इनका नाम जो वज़ीर गौर है। इसके अलावा इमरान खान ने कहा कि आप अगले जुमे D चौक में एहतजाज की कॉल दें और अगर आपको 2 दिन लग जाएँ तो आपने हर सूरत में D चौक पहुँचना है और भरपूर एहतजाज करना है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर अलीमीन गंडापुर जो हैं वो रावलपिंडी एहतजाज में पहुँच जाते तो यकीनन वो एक बड़े लीडर बन जाते। तो इसके अलावा इमरान खान ने कहा है कि आपने अब इस्लामाबाद D चौक में हर सूरत में भरपूर एहतजाज करना है। इसके अलावा नाज़रीन, आज अलीमीन गंडापुर की अदालत में पेशी थी और पेशी के दौरान उन्होंने मीडिया से बड़ी अहम गुफ्तगू की है। उन्होंने क्या गुफ्तगू की है वो आपके सामने रखता हूँ। अलीमीन गंडापुर ने मरियम नवाज से मुतल्लिक़ कहा है, बल्कि उन्होंने पैगाम दिया है कि तुम करो तो फैशन, हम करें तो मुजरा। मरियम नवाज को कुछ कहो तो औरत कार्ड आ जाता है। कौन सा औरत कार्ड? क्या जो जेल में बैठी हुई हैं
ہماری عورتیں وہ عورتیں نہیں ہیں, پاکستان میں صرف ایک ہی عورت رہ گئی جس کا نام مریم نواز ہے. یہ انہوں نے کہا کہ جو عورتیں ہماری جیل میں بیٹھی ہیں کیا وہ عورتیں نہیں ہیں. ناظرین میں آپ کو بتا دوں کہ ایک 80 سالہ خاتون جس کا نام روشن بی بی ہے, اس کو انہوں نے جیل میں بند کیا ہوا ہے اور اس کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ ہے. راولپنڈی میں اس کو گرفتار کیا گیا تھا. تو اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے. اس کے علاوہ علیمن گنڈاپور نے کہا کہ فارم 47 کی غیر جمہوری حکومت آئین کو تباہ کر رہی ہے. پہلے شیلنگ کرتے تھے, اب گولیاں بھی چلانے لگ گئے ہیں. یہ چاہے گولیاں چلائیں یا شیلنگ کریں, یہ ہمیں لیٹ تو کر سکتے ہیں لیکن حقیقی آزادی سے ہمیں روک نہیں سکتے. یہ علیمن گنڈاپور نے واضح اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ڈی چوک میں پہنچیں گے, ہم جو عمران خان نے احتجاج کی کال دی ہے مختلف شہروں میں ہم وہاں بھی پہنچیں گے اور لاہور کے اندر بھرپور مینار پاکستان میں احتجاج بھی کریں گے. یہ علیمن گنڈاپور نے آج اعلان کیا ہے. اس کے علاوہ ناظرین آگے آ جائیں. آج توشہ خانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل میں بڑی اہم سماعت ہوئی ہے اور تحریک انصاف نے توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی اور عمران خان کی درخواست ضمانت دے رکھی تھی. آج عدالت نے اس کو مسترد کیا ہے اور 2 اکتوبر کو فرد جرم عائد کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ کیا ہے اور 2 اکتوبر کو جو ہے وہ توشہ خانہ 2 کیس میں عدالت جو وہ فرد جرم عائد کرے گی. اس کے علاوہ ناظرین آج سپریم کورٹ میں انتہائی اہم کیس آرٹیکل 63A کی سماعت ہوئی تھی لیکن جسٹس منیب اختر عدالت نہیں پہنچے. انہوں نے ایک خط لکھا. خط جسٹس فائز عیسیٰ نے عدالت میں پڑھا اور پھر یہ بھی کہا کہ ہم جسٹس منیب اختر کو منانے کی کوشش کریں گے. یعنی کہ جسٹس منیب اختر جو خود عدالت میں نہیں پہنچے تھے, سپریم کورٹ میں نہیں پہنچے ہیں, تو انہوں نے خط لکھا ہے. تو اس خط کے قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ عدالت میں خود پڑھا. انہوں نے کہا کہ ہم جسٹس منیب اختر کو منانے کی کوشش کریں گے, اگر وہ مان گئے تو ٹھیک ہے اور اگر وہ نہیں مانے تو ہم نئی کمیٹی جو وہ تشکیل دیں گے. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو مقدمہ ہے یہ ہمارے لیے بڑا اہم مقدمہ ہے اور ہم ہر صورت میں اس مقدمے کی جو فیصلہ ہے وہ کریں گے. تو یہ مقدمہ ان کے لیے کیوں ضروری ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ آئینی ترمیم جو لے کر آ رہے ہیں اس آئینی ترمیم کے لیے آرٹیکل 63A جو ہے یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے. اس آرٹیکل یعنی کہ اس قانون کے مطابق جو آزاد اراکین ہوں گے وہ جب ووٹ کاسٹ کریں گے تو ان کا ووٹ جو ہے وہ گنا جائے گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے ضروری ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بھی بنیں گے تو جو آزاد ایم این ایز ہیں ہم ان کے اوپر دباؤ ڈالیں گے, ان کی فیملیز کو اٹھائیں گے اور ان کے اوپر ٹارچر کریں گے اور ہم ان کو کسی نہ کسی طریقے سے منا لیں گے, ہم ان کو خرید لیں گے تو منا کر ان کو جناب آئینی ترمیم کے لیے ووٹ ڈلوائیں گے اور یہ آئینی ترمیم جب کامیاب کروا لیں گے. تو ان کا یہ جو پلان بی ہے وہ یہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین شہباز شریف نے جو اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر تقریر کی تھی اس تقریر میں انہوں نے بھارت سے متعلق جو بیان دیا تھا, یہ BBC کی رپورٹ ہے آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں. پاکستان انڈیا کی کسی بھی قسم کی جارحیت کا اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ بھرپور اور فیصلہ کن جواب دے گا. یہ شہباز شریف نے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر بیان دیا. اب اس بیان کے جواب میں انڈیا کی فرسٹ سیکرٹری بھاویکا منگلا نندن وہ وہاں موجود تھیں اور انہوں نے جواب دیا. انہوں نے بلکہ ان کو آئینہ دکھایا ہے. انہوں نے کہا کہ ایک ایسا ملک جہاں فوج سارا نظام چلا رہی ہے اور جس کی تاریخ انتخابی دھاندلی سے بری پڑی ہے وہ اب دنیا کے سب سے بڑے جمہوری کو سمجھائے گا کہ انتخاب میں شفافیت کیا ہوتی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جس ملک کی اپنی جو تاریخ ہے وہ دھاندلی سے بری ہوئی ہے, جو خود فارم 47 کی پیداوار ہیں, وہ اب بھارت جیسے ملک کو سکھائیں گے کہ شفافیت ان کے انتخابات میں شفافیت کیا ہوتی ہے. اس کے علاوہ ناظرین اب میں آپ کو بتا دوں جو پاکستان نے IMF سے قرض لیا ہے اس قرض کو کن کاموں میں لگا رہے ہیں یہ آپ کے سامنے ایک رپورٹ ہے. حافظ فرحت عباس نے یہ ٹویٹ کیا ہے, بلکہ انہوں نے ثبوت کے طور پر یہ ٹویٹ کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ مال مفت دل بے رحم, IMF پیکج ملتے ہی اشرافیہ کی عیاشیاں شروع ہو چکی ہیں. پہلے حکومت نے کابینہ اراکین کے لیے 24 کروڑ کی 25 نئی گاڑیاں خریدی تھیں, پھر پنجاب نے 617 ملین کی 79 گاڑیاں خریدی ہیں. یعنی کہ اب یہ 617 ملین کی 79 گاڑیاں خرید رہے ہیں اور یہ گاڑیاں جو ہیں یہ اشرافیہ کے کاموں میں آئیں گی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ناظرین انہوں نے لکھا کہ جبکہ دوسری طرف
मरीजों की दवाइयात की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। अवाम पहले ही बिजली के बिल देने से कासर हैं, लेकिन हुक्मरानों की अयाशियाँ ही ख़त्म नहीं हो रही। अब नाज़रीन एक इंतहाई अहम बयान है जो कि मौलाना फजल रहमान ने जारी किया है। उन्होंने बताया है कि इमरान खान की हुकूमत किसने गिराई और किसके कहने पर गिराई और इनको शामिल होने का किसने कहा था, ये आपके सामने मैं रिपोर्ट रख देता हूँ। इमरान खान की हुकूमत जनरल बाजवा ने अमेरिका के कहने पर गिराई है। जनरल बाजवा ने कहा कि अमेरिका का दबाव है, हम कुछ नहीं कर सकते, इमरान खान को हटाना है और आप भी हमारा साथ दें। यानी कि जनरल बाजवा ने जो फजल रहमान को कहा, मौलाना फजल रहमान को कहा कि आपने हमारा साथ देना है इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए। इसके अलावा नाज़रीन उन्होंने कहा कि मैंने जनरल बाजवा को कहा कि अभी दुरुस्त वक्त नहीं आया, मगर उन्होंने कहा कि हम कुछ नहीं कर सकते, अमेरिका का दबाव है, हमने हर सूरत में इमरान खान को हटाना ही हटाना है। अब तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।